बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन मोहतरम, कुरान पाक की एक अजीम शान सूरत है सूरतुल इखलास। ये उस सूरत का महज नाम ही नहीं बल्कि उसके मजमून का उन्वान भी है, क्योंकि इस सूरह मुबारक में खालिस्तन तौहीद बयान की गई है। नाज़रीन, सूरह इखलास में लफ्ज़ इखलास कहीं भी वारिद नहीं हुआ, लेकिन इस सूरह मुबारक को ये नाम इसके मानी के एतबार से दिया गया है। लिहाजा जो मुसलमान भी इसको समझकर इसकी तालीम पर ईमान ले आएगा वो शिरक से खुलासी पा जाएगा। आज की इस मालूमाती वीडियो में इसी सूरह मुबारक की फजीलत के बारे में बयान किया जाएगा कि अगर आप इसे सहरी के वक़्त या अफ्तारी के वक़्त या फिर रमज़ानुल मुबारक में किसी भी वक़्त सिर्फ 4 मरतबा आप इस छोटी सी सूरत को पढ़ लेते हैं तो इससे आपको क्या फ़ायदा हासिल होगा। लेकिन इससे पहले दरख्वास्त है कि अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। नाजरीन मोहतरम, जान लीजिए कि सूरह इखलास 4 आयात, 15 कलमात और 47 हरूफ पर मुश्तमिल एक छोटी सी सूरत है जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात और सिफ़ात का तारुफ करवाने के लिए नाजिल की गई है। सूरह इखलास में तौहीद बारी ताला को हर किस्म के शिरक से पाक और खालिस करके बयान फरमाया गया है, इसीलिए यह सूरह इखलास कहलाती है। कहने को तो ये एक छोटी सी सूरत है, लेकिन फजीलत और मानवियत के लिहाज से बेहद वसी है। इसके मक्की और मदनी दोनों के होने में इख्तलाफ है। हज़रत अब्दुल्ला इब्न मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि कुरैश के लोगों ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कि अपने रब का नसब बयान कीजिए। इसके जवाब में ये सूरह नाजिल की गई, क्योंकि अहले अरब का ये कायदा था कि वो जब भी किसी अजनबी से मिलते तो पहले उसका हसब नसब दरियाफ्त करते। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का बयान है कि खैबर के कुछ उलमा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और कहा कि ए अबू अल कासिम, अल्लाह ने फरिश्तों को नूरे हिजाब, आदम को मट्टी, सड़े हुए गारे से, इबलीस को आग के शोले से, आसमान को धुएं और पानी और झाग से बनाया। हमें अपने रब के मुतालिक बताइए कि वो किस चीज़ से बना है, वो सोने से बना है या तांबे से बना है, लोहे से या चांदी से है, वो क्या खाता है, क्या पीता है और किस से उसने विरासत पाई और उसके बाद उसका वारिस कौन होगा। इस पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस सूरत का नज़ूल फरमाया। रवायत की बिना पर मालूम होता है कि मुख्तलिफ मकामात पर मक्का और मदीना में मुख्तलिफ लोगों ने यह सवाल उठाया और हर बार अल्लाह पाक की जानिब से यही इशारा मिला कि जवाब में हर सवाल करने वाले के सामने इस सूरत को दोहराएं। कुरान पाक का ये एजाज़ है कि इसने उठने वाले हर एक सवाल का न सिर्फ वाज़े जवाब दिया बल्कि इसको मुकम्मल जामियत और सबूत के साथ महफूज कर दिया, ताकि क़यामत तक कोई भी मुतनाज़ सवाल दुश्मनान इस्लाम की जानिब से उठाया जाए तो कुरान पाक से बेहतरीन जवाब दिया जा सके। नाजरीन मोहतरम, कुरान पाक में अल्लाह की अज़मत को बेहतरीन अंदाज में बयान किया गया है कि सिर्फ वही तमाम कायनात का रब है और उसकी रबूबियत में किसी दूसरे का कोई हिस्सा नहीं, उसका कोई शरीक नहीं, वही कुल का मालिक है। तो नाजरीन मोहतरम, आइए अब बात करते हैं सूरह इखलास की फजीलत के बारे में। तो जान लीजिए कि इस सूरत की फजीलत बेहद बुलंदो बरतर है। जामिया तिरमिजी की एक हदीस में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि सवाब में सूरह ज़लज़ाल निसफ कुरान, सूरह इखलास 1/3 कुरान, सूरतुल काफरून 1/4 कुरान के बराबर है। गोया हम हर नमाज के बाद 3 मरतबा सूरह इखलास की तिलावत करके 1 मरतबा कुरान पाक का सवाब हासिल कर सकते हैं। इस तिलावत में वक़्त भी 1 मिनट से ज़्यादा नहीं लगेगा और सवाब भी एक मुकम्मल कुरान पाक ख़त्म करने के बराबर मिलेगा। तिरमिज़ी शरीफ की एक हदीस का मफ़हूम है कि हर चीज़ का दिल होता है। कुरान का दिल सूरह यासीन है। जिसने 1 मरतबा सूरह यासीन की तिलावत की, अल्लाह तबारक व तआला 10 बार कुरान पाक पढ़ने का सवाब उसके लिए लिख देते हैं। सूरह यासीन को पढ़ने में 5 से 10 मिनट लगते हैं। लिहाजा हम सोने से पहले और सुबह बेदार होने के बाद 1-1 मरतबा सूरह यासीन की तिलावत करके 10 कुरान पाक पढ़ने का सवाब हासिल कर सकते हैं। गोया हर नमाज के बाद 3-3 मरतबा सूरह इखलास और सुबह और शाम 1-1 मरतबा सूरह यासीन पढ़ने से हर रोज़ 25 कुरान पाक तिलावत करने का सवाब हासिल कर सकते हैं और इसी हिसाब से पूरे रमज़ानुल मुबारक में 750 कुरान पाक पढ़ने का सवाब आसानी से हासिल किया जा सकता है। सूरह यासीन की तिलावत का ये भी फ़ायदा है कि जो बंदा सुबह सवेरे सूरह यासीन पढ़ेगा, अल्लाह ताला उसके तमाम हाजात पूरे फरमाएंगे और कुरान मजीद की तिलावत से सवाब भी हासिल किया जा सकता है और इससे दुनिया व आखिरत के लिए रहनुमाई भी हासिल की जा सकती है। अगर हम रोज़ाना 1 घंटा कुरान की तिलावत करते हैं तो इससे करीबन रोज़ाना कुरान का 1 पारा पढ़ा जा सकता है। यूँ पूरे रमज़ान में 1 कुरान पाक मुकम्मल हो जाएगा। लेकिन अगर आप इसके साथ साथ ये ऐसे भाई बहनें जो रोज़ाना 1 घंटा कुरान पाक की तिलावत नहीं कर सकते, वो सहरी और अफ्तारी में और हर नमाज के बाद सिर्फ 3 मरतबा सूरह इखलास की तिलावत कर लिया करें
تو اس طرح سے انہیں ہر نماز کے بعد ایک مکمل قرآن پاک پڑھنے کا ثواب حاصل ہو جائے گا انشاءاللہ۔ اور یوں اگر دن میں 2 بار سورہ یاسین بھی پڑھ لیا کریں تو یوں ہر روز 27 قرآن پاک پڑھنے کا ثواب حاصل ہو سکتا ہے۔ مزید جان لیجئے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق رمضان المبارک کے بابرکت مہینے میں نیکی کے ہر عمل کا ثواب 70 گنا تک بڑھا دیا جاتا ہے۔ یعنی عام ایام میں قرآن کا ایک حرف پڑھنے کے بدلے اگر 10 نیکیاں ملتی ہیں تو رمضان المبارک میں 70 گنا اضافے کے ساتھ ہر ایک حرف کو پڑھنے پر 700 ہو جاتی ہیں، جبکہ باوضو حالت میں نماز میں کھڑے ہو کر قرآن کا ہر ایک حرف ادا کرنے پر یہ نیکیاں بڑھ کر 7000 تک پہنچ جاتی ہیں۔ الحمدللہ رمضان المبارک میں پورا مہینہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمتوں، برکتوں اور نعمتوں کا دریا موجزن رہتا ہے۔ پیارے ناظرین کرام، اس ویڈیو کی وساطت سے میں اپنے تمام مسلمان بہن اور بھائیوں سے یہ درخواست کرنا چاہتا ہوں کہ آج سے ہی ہر نماز کے بعد 3 بار سورہ اخلاص کی تلاوت کرنے سے پورے قرآن کا ثواب حاصل کرنے کے ساتھ ہی ساتھ آپ روزانہ ایک پارے کا اردو ترجمہ پڑھنا شروع کر دیں، تاکہ ہمیں معلوم تو ہو سکے کہ ہماری اتنے بڑے اور عظیم الشان خالق کائنات نے آخر ہمیں کیا پیغام دیا ہے اور وہ ہم سے آخر کیا چاہتا ہے اور اس کے احکامات کیا ہیں۔ لہٰذا اس رمضان میں پورے قرآن کی تلاوت کی بجائے پورے قرآن کے ترجمے کا اہتمام کیا جائے، جبکہ تلاوت کا ثواب حاصل کرنے کے لیے آپ روزانہ سورہ اخلاص اور سورہ یاسین کی تلاوت کا اہتمام کریں۔ ناظرین محترم، جیسا کہ اس ویڈیو میں سورہ اخلاص کی برکات بیان کی جا رہی ہیں تو مزید سماعت فرما لیجئے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس شخص نے گھر میں داخل ہوتے ہوئے سورہ اخلاص کا ورد کیا تو اس کے گھر سے تمام مصیبتیں، بلائیں اور فکر و فاقہ دور کر دیا جاتا ہے۔ مزید جان لیجئے کہ سورہ اخلاص کو سر درد کے لیے بھی پڑھا جا سکتا ہے۔ اس کے لیے 11 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھ کر مریض کے ماتھے پر دم کر دیں تو انشاءاللہ سر درد جاتا رہے گا۔ پورے دن میں 3 بار دم کرنے سے سر درد مکمل طور پر جاتا رہے گا۔ ناظرین محترم، کچھ خواتین کے بچے حمل کے دوران ہی ضائع ہو جاتے ہیں۔ اگر وہ حمل کے پہلے مہینے دیسی اجوائن، کالی مرچ اور شہد پر 3 مرتبہ سورہ اخلاص دم کر کے رکھ لیں اور ہر روز 1 چٹکی اجوائن، 3 عدد کالی مرچ کھا کر انگلی سے شہد لگا کر چاٹ لیا کریں تو انشاءاللہ اس عمل سے بچوں کے ضائع ہو جانے کا مسئلہ ٹھیک ہو جائے گا۔ جبکہ کچھ لوگ ہر روز مکرم مقدار پر 3 بار سورہ اخلاص دم کر کے استعمال کر لیتے ہیں، اس سے زیادہ فضیلت حاصل ہوتی ہے۔ کوشش کریں کہ کسی نیک بزرگ سے یہ دم کروائیں تاکہ زیادہ مقبول ہو سکے۔ ناظرین محترم، اگر کسی کو ڈراؤنے خواب آنے کا مسئلہ ہو تو اسے چاہیے کہ باوضو نماز پڑھ کر بستر پر لیٹ جائے، 1 بار سورہ فاتحہ اور 3 بار سورہ اخلاص پڑھ کر اپنے اوپر پھونک مار کر سو جائے تو انشاءاللہ ڈراؤنے خواب نہیں آئیں گے۔ اگر آپ روزانہ دن میں 8 بار سورہ اخلاص پڑھتے ہیں تو اس سے ہر طرح کی پریشانی دور ہو جاتی ہے اور اس دن کی تمام حاجات پوری ہو جاتی ہیں۔ اگر سورہ اخلاص 41 بار پڑھی جائے اور اس کے ساتھ اول و آخر درود پاک پڑھا جائے اور کسی بھی میٹھی چیز پر دم کر کے ناراض میاں بیوی کو کھلائی جائے تو دونوں میں باہمی محبت بڑھے گی۔ لہذا ناظرین محترم، اس مختصر سی صورت میں اللہ رب العزت نے بے پناہ فضیلت رکھی ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم روزانہ اس سورہ مبارکہ کو پڑھنے کی عادت بنا لیں تاکہ دنیا اور آخرت دونوں سنور سکیں۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ نیکی کی بات کو سننے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی طاقت و توفیق مرحمت فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ روزانہ اسلامی اور معلوماتی ویڈیوز حاصل کرنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور اللہ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔ شکریہ۔